अल्हम्दुलिल्लाहिल अलीयिल कबीर अल कबीरिल मुताल अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी ला ला शरीक लहू फिज़्ज़ाति वस्सिफ़ात वस्सलातु वस्सलामु अला मन उरसिला बिलबराहीन वल बय्यिनात व अला आलिही व अस्हाबिही व अहले बैतिही अत्तय्यिबीन अत्ताहिरात अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लाह यअमुरु बिल अदलि वल इहसान व ईताइ ज़िल क़ुर्बा व यन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकरि वल बग़ी यइज़ुकुम लअल्लकुम तज़क्करून सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफ़ून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इंतहाई काबिल इज़्ज़त काबिल एहतराम उलमाए किराम तलबाए इज़्ज़ाम और द बाला बटखेले और द गिरदो नवाह न रागली मशरानो कशरानो ज़वानानो अस्सलामु अलैकुम। स्तासो दा प्रोग्राम नमाजीगर न शुरू दे और तर उस हम ला रवान दे तासो ढेर बयानात वावरेदल और ज़माना मख के द मौलाना सजादुर रहमान साहेब बयान तासो तफसीली वावरे द यौ तफसीली बयान नरुस्त बिया द दे गुंजाइश नहीं चे बल खतीब दिम राशि वागा दिम 2 घंटे बिया टाइम वाखली माता जीशान रातवी चे तब उस कम अज कम 2 घंटे बयान खाई अगर तुम्हें जमा तुमरा दजरा जोर निश्ता मुख्तसर उसो खबरी बदर तकवमा कस्तासो ज़ौक़ हो के देशी चे दागे मुताबिक ज़ टाइम वाखलम और कनो नुज़ा इंतहाई स्तरेम जमा सीना बिल्कुल जाम द मरे में इजाजत न रखे ज़ोज़ दगा दे लग साथ की ज़लमकोट के प्रोग्रामों माजीगर नौलते न रालम मास्तासो पर मख्की द कुरान यो आयत तिलावत करे और दी आयत पढ़ना की बजा खबरी कौम तासो दजड़ दा लोखे बिल्कुल सीधा कहे इंशाअल्लाह चे कोर तो ज़ैन और सब अज़ान सराइयो से द कुरान करीम बाज़ आयात ची दी अगर देर लोई जामियत लगे
तो खुसूसियत सरा द सहाबा किरामो जमाना दा यो दो काफिले द शपे रागली दी और पे यो सहरा की अगी पड़ाव अचोले दे दमक ही गया दी यो बल न पीजनी दो काफिली दी तो बेल बेल जैनु न रागली पदी यवा काफिला के हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु दे हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ता अंदाजा लगी चीज़े बला काफिला के सूख थी हजरत उमर अखबल गुलाम खादिम और शागिर्द तो हुई पास यो ऐलान होगा उसमें पता लगी चीज़े के सूख सूख का सानी इससे ऐलान होगा वे ऐलानों का अय्यो आयतिन अर्जा फिल कुरान जे ऐ काफिले वालों द कुरान करीम अगम आयत जगह डीर उम्मीद वर्क उनके दे बंदा डीर ज्याद पर उम्मीद की द मायूसे नहीं बच की द फारूक आजम शागिर्दा एतराज दा सवाल कई पब्बल काफिला के हजरत अब्दुल्ला इब्ने मसऊद रजी अल्लाह तआला अन्हु नास्ते अगर चिकल दा ऐलान हुआ रे अगर शागिर्द तो ही पासा जवाब वर्का जिद कुरान करीम तूलो नजियात पुर उम्मीद आयत दे चिल्ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह अल्लाह वही ए बंदगानो चिकम पजान बाने जुल्म करे दे ज्यादा करे दा गुनाहों नहीं करी दी गुनाहों यो अंबार यो पीठी जमा करी दी अल्लाह वही जमादी गुनाहगार बंदगानो तो अल्लाह तक़नतू मिन रहमतिल्लाह दल्ला दर रहमत ना उम्मीद की गई मा अल्लाह बस्ता सुटूल गुनाहों ना माफ की फारूक आजम शागिर्द हुई पासा पल सवालों का चे अय्यु आयतिन आज़म फिल कुरान चे कुरान के टूलना अजमत वाला अजीमुशान आयत कम दे काफिला के बले काफिला के हजरत अब्दुल्ला इब्ने मसऊद रजी अल्लाह तआला अन्हु दे अगर शागिर्द हुई कुम पास जवाब वर्का चेद कुरान टूलना अजमत वाला आयत दे अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम ला तअखुज़ुहु सिनतुन वला नौम आयतुल कुर्सी वेला वेदा टोलना शान वाला अजमत वाला आयते यो आयते लेकिन अल्लाह इसमें जाहिर और इसमें जमीर अतल्लस करत पके अल्लाह नुमरा गले दे दिलो शान वाला दे फारूक आजम शागिर्द हुई पासा बल सवालों का कि अय्यु आयतिन फिल कुरानी अखवफ आगा कमायते चिसड़े ज़ियाद उयरई बंदा उयरीगी नुचे कल दे साइल दा सवालु को बले काफिला के हजरत अब्दुल्ला इब्ने मसऊद रजी अल्लाह तआला अन्हु नास्ते अगर शागिर्द हुई पास जवाब वर्का कि कुरान की टूलु नज़ियात यरउन के आयतारे वत्तकू यौमन तुरजऊन फीही इलल्लाह
वत्तकू यौमन उयरे गए दागर वज़िना तुरजऊन फीही इलल्लाह कि पक्का मौरन के अल्लाह पर दरबार के पेश किए गए, अल्लाह तरफ तब रवाने गए। फारूक आजम रजी अल्लाह तआला दशपी त्यारदा योबल पी जलीन दे काफिले न सवाल शुरू दे योबल काफिले वाला जवाब वर्के। फारूक आजम रजी अल्लाह तआला हुई पास शागिर्दा औदा सवाल का कि अय्यु आयतिन अजमाउ फिल कुरआन जिद कुरान करीम कम आयते चे जामिया तरीन दे आगा कम आयते कि अगर डीर हुई जामियत लरी आयत हुई यहूदे खुला पके डीरी खबरी दिन नचोड़ा खुलासा बयान करेदा कि फारूक आजम रजी अल्लाह तआला दा सवाल कई नो हजरत अब्दुल्ला इब्ने तासो तवज्जो शते जमा खबरे था। फारूक आजम रजी अल्लाह तआला हुई के सवाल का अय्यो आयतिन अजमाउ फिल कुरआन जिद कुरान दा टूलना जामिया तरीन आयत कम दे ज मुख्तसरी को पके डीर उलूम और डीरी खबरी पके बयान करे छी नुबले काफिले चे दावा औरेदल नो अब्दुल्ला इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला नु शागिर्द तो पास जवाब वर्का अगर पासी और जवाब वर्की नुसुई जवाब वर्का जिद कुरान दा टूल ना जामे तरीन आयत दादे इन्नल्लाह यअमुरु बिल अदल वल इहसान व ईताइ ज़िल कुर्बा वयन्हा अनिल फहशाइ वल मुनकर वल बग़य यइज़ुकुम लअल्लकुम तज़क्करून। वन वाखले कुरान जमंकार खुद अल्लाह किताब बयान वल्ली मुखो उखल कुराशे राशे जमंग कुरान वावरे जमंग उलमाए किरामुना अल्लाह किताब वावरे जिस्ता सो दुनिया और आखिर पे खैस्तशी नुजकल अब्दुल्ला इब्ने मसूद शागिर्दा जवाब वर्को चिद टूल ना जामे तरीन आयत दादे दाद सूरह नहल दे दा आयत स्वरलसम सिपारा दा और आयत नंबर 90 दे चिकले दा आयत बयान को नो फारूक आजम बगैर द तपोस कवलोना हुई चिदून तपोसु का अफीकुम इब्नु मसूद अफीकुम इब्नु मसूद दिली दो बेद चावलोए वे तपोसु का चे काफिले वाला मुसाफिरो तासु के अब्दुल्ला इब्ने मसूद खुन दे चरे चिकले दावे नुबल तरफ ना मलगरी चगड़ा चे हां दा नास्ते नु फारूक आजम रजी अल्लाह तआला मुझे दावा औरेदल नुई चिकुनै कुन मुले इल्म दा कोयो दासी इंसान दे चिदा द इल्म ना डकड़े शरे सीना अल्लाह दा इल्म न डक कड़ेदा नो हजरत अब्दुल्ला इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला नो दे आयत बारक हुई अजमाउ आयतिन फिल कुरआन लिल खैरि व शर अल्लाह पदी की खैर और शर टूल बयान करे दे राशे बखेले वाला उनन बोर तो वकीदू औ दे आयत तफसीर बकुम दे इमामुल अंबिया द फरामीनुना औ द कुरान द नूर आयतुना राशिद दी वजाहत हो रही कि अल्लाह कुरान पर यो आयत की जमा करे दे कमाल दे कमाल
او یو رب در تم بیان کم چې خوند ته واخلې ما چې کوم آیت ویل دي د دې آیت نه یو آیت مخکې الله د خپل قران تعارف کوي نو سوئی وی ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين وی جما نازل کرے دے پتا باندې داس کتاب تبیان لکل شیء چې پاره کې هر شی بیان کړي شوی دی د هر څه وضاحت پکې الله وی ټول کتاب خو پریګ دی دې راتلون کې یو آیت غور کوي چې الله په یو آیت کې د علم دریاب بن کړي دی دا یو مثال پیش کړی تاسو ته وکړه وی ان الله یأمر بالعدل والاحسان ستړي خو نه شوي ان الله یأمر بالعدل بیشکا یقینی خبر دا اللہ حکم کوي بالعدل فعدل سرا انصاف سرا دویم مانا ان اللہ یأمر بالعدل اللہ حکم کئی دے انصاف کولو دسیشی حکم کئی سبق کوئی انصاف بکوئی عدل بکوئی والاحسان او احسان بکوئی وَإِيتَاءِ ذِي الْقُرْبَى او قرابتدار رشتہ داران چی دی دا غید حقوق ادا کولو دور کولو حکم قرآن کی اللہ کی وَيَنْهَا عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ وَيَنْهَا او اللہ منکی عن الفحشاء د بے حیائنا د سشینا من کول کئی د بے حیائنا والمنکر او د بدو کارنا والبغی او د ظلم اور د بغاوتنا اللہ ویعظکم لعلکم تذکرون اللہ تاسو تواز کئی اللہ درتا نصیحت کئی لعلکم تذکرون جے تاسو نصیحت واخلے تاسو پوشے راش مادرتا لفظی ترجمہ اکڑلا اس تدی لگو وضاحت واورے جس تاسو دا زڑو دماغ روخانشی وکی دے ورطا دا قرآن پا خونزان پوے اللہ وی ان اللہ یأمر بالعدل اللہ دا سشی حکم کئی پا قیسو باندے خو سبحان اللہ دیر ہوئے چیز دا قرآن ہوئے من ٹول ساڑا ناشی ان اللہ یأمر بالعدل اللہ دا عدل حکم کئی دا انصاف حکم کئی عدل ستوی انصاف ستوی بخپلا اللہ دا دی آیت تشریح کرے دا راتلن کی صورت کے صورت بنی اسرائیل کے بس 100 صفحے واڑوئی دا دی آیت اللہ دیر زبردست تفصیل کرے دے پاگے دی آیت کی ان اللہ یأمر بالعدل اللہ دا عدل حکم کئی دے انصاف حکم کئی او پا آیت نمبر 22 کی اللہ وی وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَقَضَى رَبُّكَ فیصلہ کری دستا رب فیصلہ کری دستا رب زکا چید اللہ فیصلہ چیدا دا سوکرد کولے دا دو ٹوک دا وقضا ربکا فیصلہ کری دستا رب اللہ تعبدو الا ایاہو چی بندگی بان نکوئی عبادت بان نکوئی الا ایاہو کہ کوئی نو دا چاوے کوئی
बड़ खेले वाला हो अल्लाह नुम पमीनो आखले जबदर तदवा कोम अल्लाह दर तो पजड़नों के तौहीद दा नूर खोर का मुंतलावी कज़ा रब्बुका तारा फैसला करदा अल्लाह ताबुदू इल्ला इयाहू जी बंदगी बन कोई मगर दचावे कोई अल्लाह बंदगी के बंदगी बकोए दा इंसाफ दा अदल दे सशे दे द टोलना घट अदल दा दे द टोलना लुई इंसाफ सरे दा दे जे अल्लाह हक वादा कोए द अल्लाह प हुकूक की बदल्ला सर ज्यादती न कोए व क़ज़ा रब्बुका अल्लाह ताबुदू इल्ला इयाहू सिर्फ दाग बंदगी बकोए कुरान बल मकाम की हुए शाहिद अल्लाहु अन्नहु ला इलाहा इल्ला हुवल मलाइकतु व उलुल इल्मी काइमन बिल क़िस्त शाहिद अल्लाह गवाही वर कड़े दचा अल्लाह वल मलाइकतो और चावर कड़े द गवाही फरिश्तो मलाइको व उलुल इल्मी औ इल्म वालो उलमा दी गवाही वर कड़े दा द कमी खबरी जसी खबरें करे दा अल्लाह द तौहीद शहीद अल्लाह अन्नहु ला इलाहा इल्लाहु ददी खबरी गवई अल्लाह मा वर करदा मलाइको वर करेदा अहले इल्म वर करेदा जमा तौहीद बयान होए काइमम बिल क़िस्त अव्वल इंसाफ से शेरे उमदक्का दे दाइन इंसाफ थे औ चे तौहीद न मनी शिरक नो कुरान हुई इन्न शिरका लज़ुल्मुन अज़ीम तौहीद टोल ना लोए अदल दे और शिरक टोल ना लोए जुल्म दे तो अव्वल हक दा अल्लाह दे अदल और दीम आयत आम दे दाना टोल हुकूक बा अदा कर बादशाह ला अदल पकार दे प्लार ला प बच्चों की अदल पकार दे मोरला प बच्चों की अदल पकार दे उस्ताद ला प शागिर्दानों की अदल पकार दे हुकूमत ला पर आया के पकार दे अदल पकार दे इंसाफ पकार दे रेड़े वाले जे माल खर्चे नुदलम सब पकार दे अदल और इंसाफ पकार दे चे नोटू न खक कर और पूरा वाखली और चे को रावड़े सेबो तगोरे नो बस अगर समी जुदाई खी और स्काई चे दे शापर वो लड़कले विदायो सा नो अल्लाह इन्न अल्लाह यअमुरु बिल अदल दा अदल यवाज़ बादशाह ल न दे दा हर चाल दा चाल दे दा हर चाल अदल पकार कुरान ला यजरिमन्नकुम शनआनु कौमिन अला अल्ला तादिलू दचा दुश्मनी दचा बुग़्ज़ दी ता दुमरा उरान नकी पदीद रापोर्ट नकी जेते इंसाफ रेगरे चादर तद यवी रुपए नुकसान दर कुत्ते द कुफर फतवे लगावा दगा से दकना दा नूर खलक कुमड़ी के मुला तो सो नुकसान हो रखे दिल नूर गरज नो जिंदे फतवे पे लगे अदल बताए दाना द चिस्ता यो सड़े मुखालिफ शो सब अदल प्रेग दे ना किस्ता दुश्मन हुमी खुद सब काए अदल बन प्रे दे यादिलू हुवा अक़रबु लित्तक़वा अल्लाह वे अदल कोए दाद तक़वा द पार डेर नेज दे औ आवरे यो बादशाह अदल कई यो बादशाह इंसाफ कई अल्लाह बदल सवर कई अल्लाह जी इन्नल्लाह यअमुरु बिल अदल अल्लाह दा अदल हुक्म कई नुकम हुक्मरान ची अदल शुरू की
न इमामुल अंबिया वही वो कसान दी अल्लाह वागद क़यामत पर खपल द अरश द सूरी लांद की नहीं अगे की अव्वल कस्जिद इमामुन आदिलुन अव्वल लगा हुक्मरान दे जगह अदल कायम कम बादशाह और हाकिम च अदल कायम की नो अल्लाह बदल सवर कई द अर्श मुअल्ला सूरे बोल अल्लाह वर कई अल्लाह द अर्श द सूरे द लांदी वई खुदा खुदी रकम अदा इंसाफ अदालत लदा इंसाफ पकार दे जे गरीब द पार संगत इंसाफ कहे फैसला कहता शांति द मालदार द पार बा हम कहे जे गरीब राशि पाग बांधे दा से सख्तियों के चे मालदार राशि दाग द पार फैसला बदल शिनु द अदल न दे चे द वजीरानो द पार जुदा कानूनी और द अवामो द पारा जुदा कानून शी द अदल न दे बिल्कुल द अदल न दे इन्नल्लाह यअमुरु बिल अदल अल्लाह दा अदल हुक्म करे दे अल्लाह दा इंसाफ हुक्म करे दे और द अदल तपूस कवे नो द फारूक आजम रजी अल्लाह तआला नु न कवे चिदागा अदालत द सिद्दीक अकबर न तपूस कवे द अदालत द उस्मान इब्न अफ़्फ़ान रजी अल्लाह तआला नु न तपूस कवे द अदल कि टूल मदीना की मुनाफिकीन राजम शिदी और दागद कत्ल मंसूबा तैयार शिवेदा दागद मर्ग मंसूबा तैयार शिवेदा खलक राजी हुए अमीरुल मोमिनीन इजाजत राका जिदा खलक हुए जुनू चिस्ता खिलाफ साजिश की लियारी नगवे नाना जिला जुंदेम जिस जुंदेम नुज़ख पल कत्ल इरादी कवल वाला वजले जबम मड़केगम न चरता ब्याबा गब वजले की नाना दानदा जे खपली पुरसे बच कवलो द पारा हर कस वजनी लगी आए अजीम अजीम खलक वजनी लगी आए नाना इन्नल्लाह यअमुरु बिल अदल अल्लाह वही अदल कायम का फारूक आजम रजी अल्लाह तआला नो दा से अदल कायम करे रे कि बिजी और मरियान पयोज़ की उबस की लिया दादा अदल असर दे दादा शीशा असर दे दादा अदल असर दे और दा से अदल कायम करे दे चिन्नन वर्त खिलाफत में लाशे दे सरवजे तीर शे को जुमात के वलार दे मस्जिद नबवी के द जुमीर वजदा मिंबर तराखत ले दे ची उदरे नुई ची या अय्युहन नास ए खल्क आव रही इस्माऊ आव रही यो बांड चिरा पास राम कसरा पास विल्ला नस्मऊ वला नुती नौरू बादशाह तो सब इसता खबरा ला नस्मऊ वला नुती नदी खबरा औरू नहीं मनु नदी ताज को फारूक आजम रजी अल्लाह तआला नु दानदा चिकस नन प मजमा के दत दी कसरा पासी ओ मात दी सोई दे कसानो व बिदुमर लती व हली ज बजैबे वजरी पोशवे नन खुदा से आला जोड़ कली मौलाना सुख तपूसु की च मसला से अरो खल्को तो इराबान दे के वजीर न बादशाह न सुख तपूसु की पागा बांधे रा बांधी की ना अदल वावरे फारूक आजम रजी अल्लाह तआला नु मस्जिद नबवी के मिंबर पैगंबर बांधे वलार दे औ कसु इल्ला नस्मऊ वला नुती खलक नास्ते न देवरत सोई देवी चेत ए दल्ला बंदा ए रूरा वली नावर जमा खबरा वली ताअत न कह जमा दे खबर आखिर वजह सदा सोई तस द मलगरी स्पीकर न के नहीं च नूर तावाजी आजाद छी खा कुनो खा ख्याल मुश्ता सवीदा कसला नस्मऊ वला नुती फारूक आजम हुई ची वली नावरी अगर हुई फारूक आजम तासु सूरज मक्की माले गनीमत तकसीम करे दे और टोलू ता दो गजा कपड़ा तकसीम शवेदा
او د دو گزونه خو کورتن نکیږي مونږ ته دو گزه میلاو شوی دا نو تا ته هم دو گزه میلاو شوی دا داغینا نو تا ته دا کورته څنګه جوړه کړې دا چې مونږ له دې کما حصہ راکړې دا او ځان له دې پورا جوړه کړې دا صورت تیار کړې دا دې کم ځای نه راوړې څومره حق چې زمونږ او هغوم رستاو دا فالتو دې کم ځای نه راوړې دا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ دانوي وی چې بچیا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ توئی بچی پاسا جواب ورکا فاروق اعظم بچی عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ را پاسے واور خلقو بالکل ستاسو سوال صحیح دے خمات ام پاگی کی سمیلاو شیوا دوگز مات میلاو شیوا او امیر المومنین بادشاہ و خلیفہ دد پارم دوگزوا خوز بچے اماو پلار میں بادشاہ دے امیر المومنین دے خلیفہ دے نماغ پلاغ دوگز ام پلار لورکلا چی پلار خیر دے زب گزارو کم کتا چی دے دا پیغمبر پا ممبر باندے ولارے نو چستا کرتا پورشی زما خیر دے ماور کرے دا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ دا غشان تے غبانڈ چیتا گوری چی ویا اس تی سخیال دے نو اگر آپاسیت سوئی وی قل اذن نسمعو و نتی اے امیر المومنین اس خبر کوا تقریر کوا تے کوا زیوری دلولم تیارم اور اطاعت پارم تیار یما نن جکل خبر کیگی چی دا حاکم احتساب پکار دے نو خلق را پورت شی چنا ند احتساب ندے پکار زیم دا ہر چا پکار دے چی صحیح احتسابی نو دا دا ہر چا پکار دے دیر سنویم پوشوی بیا با خفگان راشی مخیط ازم ہاں دا خبر پریگ دے خود دمر خود پوئی گئے انسانانو قرآن دے الفاظو تا لغورو کئے نو عرض میں دا کہو ان اللہ یأمرو بالعدل اللہ اول دسیشی حکم کرے دے ہوئے دا عدل